Hi guys, I know आप कर रहे थे मेरा इंतजार to know the latest news and all the gossips. So why wait, get ready and let's start the program. तो जैसा कि आप लोग जानते हैं और आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया होगा, तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आसिफ अली जरदारी और उनकी बेटी और जो बिलावल हैं उनकी बहन, यानी उनके यहाँ अभी उनकी शादी को तीसरा साल है और तीसरे साल में ही उनके यहाँ तीसरे बच्चे की विलादत हुई है। इसके ऊपर लोग बहुत ज़्यादा हैरान हो रहे हैं, कुछ लोग बहुत ज़्यादा खुश हो रहे हैं, कुछ लोग बहुत ज़्यादा टॉन्ट कर रहे हैं। आज के सिर्फ 8 से 9 मिनट के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि 3 सालों में उनके यहाँ 3 बच्चों की पैदाइश क्यों और कैसे हुई है। माजरत के साथ किसको किसी गलत साइड पे मत लेके जाइएगा। और दूसरा ये कि उनके बच्चे की पैदाइश पर वो चाहती थी कि आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो उनके पास आएँ, लेकिन वो उनके पास नहीं गए। तो क्या वो कोई रंजिश थी, क्या वो कोई झगड़ा था या कोई और रीज़न थी, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि बहुत सारे लोग इसके ऊपर तनकीद कर रहे हैं। और कुछ लोग इस बात के ऊपर भी तनकीद कर रहे हैं कि बिलावल जो है वो खुद की शादी तो करवा नहीं रहे और ना ही उनकी दूसरी बहन की शादी हुई है, लेकिन जहाँ पर उनकी एक बहन की शादी हुई है तो उसके इतने सारे बच्चे कैसे हो गए हैं, वो भी तीसरे साल में। तो लोग इसके बारे में बहुत उल्टी सीधी बातें भी बना रहे हैं, क्योंकि आपको पता है इंडस्ट्री है, पैप्स हैं, तो वो तरह तरह की बातें करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से जैसे रणबीर कपूर और आलिया कि जब शादी हुई थी तो लोगों ने कहा था कि उन्होंने शादी ही इस मजबूरी में की थी क्योंकि जनाब उनके यहाँ छठे महीने में बच्चे की विलादत हो गई थी। बहरहाल पैप्स तो इस तरह की बातें करते रहते हैं। मेरा काम है सिर्फ और सिर्फ रूमर्स को हटा के आपके साथ वो बात करना जो फैक्ट्स पर मबनी। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं कि बख्तावर भुट्टो के यहाँ जो तीसरे बच्चे की विलादत हुई है वो क्या है, बेटा है या बेटी है। तो जनाब अब की बार भी उनके यहाँ तीसरी बार बेटे ही की विलादत हुई है। आपको बताती चलूं कि जो आसिफ अली जरदारी हैं उनकी जो सबसे बड़ी बेटी हैं वो हैं जी बख्तावर भुट्टो। और बख्तावर भुट्टो ने आज से 3 साल पहले जब शादी की थी तो उनकी उम्र थी 31 साल। उस वक्त भी लोगों ने उनकी शादी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा बातें बनाई थी और कहा था कि 31वें साल में आकर उन्होंने शादी की है। बख्तावर भुट्टो जो हैं उनके यहाँ तीसरे बेटे की पैदाइश के ऊपर बहुत सारी सियासी और समाजी शख्सियात ने उनको मुबारकबादें जो हैं वो दी हैं। यहाँ पर आपको बताती चलूँ कि बख्तावर भुट्टो के यहाँ ये जो तीसरा बेटा पैदा हुआ है इसकी पैदाइश जो है वो अक्टूबर में हुई है। लेकिन आप कहोगे कि अक्टूबर में हुई है तो क्या हुआ, इसके अंदर भी एक अजीब सी फैंटेसी है और अजीब सी एक बात है, क्योंकि एक तो बख्तावर भुट्टो की शादी को ठीक तीसरा साल है और दूसरा ये कि उनके तीनों बच्चों की डेट ऑफ बर्थ जो है वो सेम है। डेट ऑफ बर्थ नहीं, मंथ ऑफ उनका जो है वो बिल्कुल सेम है। वो कैसे कि आपको बता दूं कि उनके यहाँ जो पहले बेटे की पैदाइश हुई थी उसका नाम उन्होंने रखा था मीर हाकिम जरदारी। उनकी पैदाइश 10 अक्टूबर 2021 को हुई थी और दूसरे बेटे की जो पैदाइश हुई वो उसका उन्होंने नाम रखा मीर सजावल जरदारी और उसकी जो पैदाइश हुई वो हुई 6 अक्टूबर 2022 को। यानी 2021 में एक बच्चा पैदा हुआ, एक बच्चा 2022 में पैदा हुआ, एक 10 अक्टूबर को पैदा हुआ और एक 6 अक्टूबर को पैदा हुआ। बख्तावर भुट्टो के यहाँ अब जो तीसरे बेटे की पैदाइश हुई है वो भी अक्टूबर के महीने में हुई है और वो हुई है 20 अक्टूबर को। बख्तावर भुट्टो जो हैं उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले जो महमूद चौधरी हैं उनसे 31 जनवरी 2021 को शादी की थी। तो आप जैसा कि जानते हैं कि बख्तावर भुट्टो की जो शादी हुई थी वो हुई थी सन 2021 के 31 जनवरी को और उनका जो बच्चा पैदा हुआ था वो हुआ था अक्टूबर में। अगर आप ये पूरे मंथ्स गिने तो ये टोटल मिलाकर 9 महीने बनते हैं, जिसकी वजह से जो बख्तावर हैं उनके बारे में लोगों ने बड़ी बहतान वाली बातें भी की थी और कहा था कि 9वें महीने के अंदर जाकर कैसे बच्चा पैदा हो सकता है, हालांकि आपको पता है कि बच्चा 7 मंथ में भी हो सकता है। बहरहाल बख्तावर भुट्टो जो हैं उन्होंने जिनसे शादी की थी उनके शौहर के बारे में बहुत सारे लोग जो हैं वो जानना चाहते हैं। तो बख्तावर भुट्टो के जो शौहर हैं उनका नाम है जी महमूद चौधरी। उन्होंने अपनी इंस्टाग्राम के ऊपर पोस्ट भी लगाई थी जिसमें उन्होंने अपने वालिदैन बनने की जो है वो तस्दीक की। मैं आगे आपको उनकी बायोग्राफी भी बताती हूँ। दोनों की जानिब से अपने हाथ तीसरे बेटे की पैदाइश का ऐलान किए जाने के बाद मुतअद्दिद सियासी और समाजी शख्सियात ने उनको मुबारकबादें दी। बाज़ अफराद ने मज़ाहिया अंदाज में ये भी लिखा कि पीपीपी यानी कि पीपल्स पार्टी जो है वो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जो है एक बार फिर से मामू बन गए और मामू बनने को लोगों ने जो है वो मजाक में भी उड़ाया। आपको यहाँ पर मैं ये भी बताती चलूँ कि जो लोग इस बात के ऊपर एतराज़ कर रहे थे कि बख्तावर भुट्टो के तीसरे बच्चे की पैदाइश पर आसिफ अली जरदारी या बिलावल जो हैं वो वहाँ पर क्यों नहीं थे, तो आप लोग जानते हैं कि 26वीं आईनी तरमीम का मामला था। 26वीं आईनी तरमीम के मामले की वजह से ही
یہ دونوں شخصیات وہاں نہیں جا پائی تھیں، لیکن جس دن 26ویں آئینی ترمیم پاس ہوئی اسی دن بلاول جو ہے وہ فوری طور پہ دبئی روانہ ہو گئے تھے. اور اس وقت تک مجھے جب یہ خبر ملی تھی کہ وہ اتنی ایمرجنسی کے اندر جو ہے وہ دبئی گئے ہیں، تو مجھے یہ لگا تھا کہ کوئی بہت ضروری میٹنگ ہو سکتی ہے، ادروائز 26ویں آئینی ترمیم کے سیلیبریشن کیے بغیر وہ کیسے جا سکتے ہیں. تو اس کی جو ریزن ہے وہ اب آپ لوگوں کے سامنے جو ہے وہ آ گئی ہے. بات کریں اگر ہم ان کے شوہر کے بارے میں، جن کی بایوگرافی کے بارے میں آپ لوگ جاننا چاہتے ہیں، تو میں آپ کو وہ بتاتی ہوں. تو بختاور کے جو شوہر ہیں وہ میں آپ کو بتا دوں کہ وہ صرف ایک سیاستدان نہیں بلکہ ایک بہت بڑے صنعت کار بھی ہیں. ان کا کافی وسیع بزنس ہے اور وہ بھی دبئی میں. آپ کو بتا دوں کہ جب ان کی 31 جنوری کو شادی ہوئی تھی تو بلاول ہاؤس میں ان کی شادی کی تمام تقریبات ہوئی تھیں، اور پاکستانی نژاد دبئی کے جو یہ صنعت کار ہیں جن کا نام، یعنی ان کے شوہر کا نام محمود چودھری ہے، ان کے ساتھ شادی کے بندھن میں وہ بندھ گئی تھیں. نکاح کی تقریب میں بھٹو زرداری خاندان اور محمود چودھری کے جو رشتہ دار ہیں تمام، وہ بھی اس میں شریک ہوئے تھے. کافی بڑی شادی کی گئی تھی. اس موقع پر بلاول ہاؤس کے اندر کافی سیکیورٹی کے انتظامات بھی تھے. آپ کو یاد ہوگا کہ تب آصف علی زرداری جو ہیں ان کی طبیعت کافی زیادہ خراب تھی اور وہ ہاسپٹلائز تھے، اور وہ ہاسپٹلائز ہونے کے باوجود بھی، ڈاکٹرز کے منع کرنے کے باوجود بھی اس تقریب کو دیکھنے کے لیے ڈیلی آتے تھے، لیکن اس کے بعد وہ ہاسپٹلائز ہو جاتے تھے. ان کی شادی کی تقریبات آپ کو یاد ہوگا تقریباً 5 دن تک چلی تھیں، اور 25 جنوری سے لے کر جو ہے وہ آگے 31 اور 31 سے آگے تک ان کی شادی کی جو تقریبات ہیں وہ چلتی رہی تھیں. آپ کو جیسا کہ میں نے بتایا ہے کہ بختاور جو ہے اپنی شادی کے موقع پر 31 سال کی تھیں، جبکہ ان کے شوہر جو ہیں وہ اس وقت 33 سال کے تھے. اور سب سے اچھی بات ان کی شادی کی یہ تھی کہ انہوں نے اپنی شادی کی تقریبات کا آغاز جو ہے وہ محفل میلاد سے کیا تھا. بختاور بھٹو کی رسم حنا کی جو مرکزی تقریب تھی وہ 27 جنوری کو ہوئی تھی، جبکہ 28 جنوری کو سندھی اور بلوچی رسومات کے ساتھ انہوں نے ان تقریبات کا آغاز کیا تھا، اور مقامی فنکاروں کو بھی اس میں انہوں نے مدعو کیا تھا. اور شادی کی اہم تقریب جو ہے وہ پھر آگے 30 اور 31 جنوری کو ہوئی تھی، جس میں 300 مہمانوں کو مدعو کیا گیا تھا. اور اس وقت پیپلز پارٹی کے بہت سارے سیاستدان ناراض بھی ہوئے تھے کہ ان کو نہیں بلایا گیا، لیکن تقریب کو لمیٹڈ رکھا گیا تھا کیونکہ ان دنوں میں کووڈ جو ہے وہ اس کا بھی خطرہ تھا. پیپلز پارٹی اور رکن اور سوشل میڈیا ٹیم میں شامل جو لوگ تھے انہوں نے اس کی سب سے پہلے تصدیق کی تھی. اور آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت بھی کنٹروورسی بنی تھی جب انہوں نے کہا تھا کہ کووڈ کی ویکسینیشن کے بغیر ہم کسی کو بھی انٹر نہیں ہونے دیں گے. بختاور بھٹو کے نکاح میں ان کی سہیلیاں بھی شامل ہوئی تھیں، اور بھٹو خاندان کے افراد اور پیپلز پارٹی کے جو کچھ رہنما ہیں انہوں نے بھی شرکت کی تھی. اور آپ کو بتا دوں کہ بختاور بھٹو کا جو نکاح ہے وہ مولانا غلام محمد سہو نے پڑھایا تھا، اور انہوں نے اس کے بارے میں جو ہے وہ اپنی ایک پوسٹ بھی لگائی تھی. دوسری طرف بختاور بھٹو زرداری جو ہیں ان کے شوہر محمود چودھری نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ کے اوپر اپنی ایک سٹوری بھی شیئر کی تھی، اور انہوں نے اپنی ایک ٹویٹ بھی کی تھی جس میں انہوں نے، بلاول بھٹو نے ٹویٹ کی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ میری بہن بختاور بھٹو زرداری کی شادی ایک طویل عرصے کے بعد آنے والی خوشیوں کا ایک لمحہ ہے. اور انہوں نے کہا تھا کہ مجھے ایسا لگا ہے کہ مسرت کے اس لمحے میں میری والدہ یعنی کہ بے نظیر بھٹو ہمیں دیکھ رہی ہیں. میری جانب سے دونوں کو ایک ساتھ زندگی گزارنے کی اور ابتدا کی مبارکباد ہو. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس وقت بلاول بھٹو نے بتایا تھا کہ بختاور بھٹو کی شادی کی تقریبات جو ہیں وہ لاڑکانہ، لاہور اور اسلام آباد میں بھی ہوئی تھیں، اور پھر جو باقی لوگ رہ گئے تھے جن کا گلہ تھا ان کو بھی پھر اس کے اندر جو ہے وہ بلایا گیا تھا. بہرحال یہ تھا جناب آج کا ویڈیو. اور اب باری ہے جی آپ لوگوں کی. آئیے کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ وہ کہتے ہیں کچھ تو لوگ کہیں گے، لوگوں کا کام ہے کہنا، چھوڑو بیکار کی باتوں کو، کہیں بیت نہ جائے رہنا. تو اپنا ٹائم ویسٹ کیے بنا شادی کے تیسرے سال میں تیسرے بچے کی پیدائش، ایک ہی مہینے میں، ہر دفعہ اکتوبر کے مہینے میں 3 بیٹے ماشاءاللہ سے، اور تینوں کے ناموں کے ساتھ زرداری کا ایڈیشن. اور اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ جو کچھ بھی آپ سوچتے اور سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں لکھ دیجئے، پرسنلی جواب دوں گی. میرا کام تھا جی ایگزیکٹ انفارمیشن آپ تک پہنچانا، تو وہ میں نے پہنچا دی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے